माजी की बात की जाए तो बहुत से अफराद जमीयत उलमा इस्लाम फेज से अलग हो गए थे। नजरियाती तौर पर भी कुछ इख्तलाफ थे जिसकी बिना पर अलग हुए और जमीयत उलमा इस्लाम नजरियाती की बुनियाद रखी गई। और अब देखने में यह आया कि बहुत से पुराने अरकान को जो आलम दीन भी हैं, जय्यद उलमा हैं, उनको भी रुकनीत से खारिज कर दिया गया और उन्होंने अब जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान की बुनियाद रखी। और उनका यही कहना है कि यह बुनियादी तौर पर नाम जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान था और हम उसके रुकन थे और अब उसी को लेके आगे चलेंगे। मौलाना फजलुर रहमान के लिए मुश्किलात क्या पेश आएंगी, इसी बारे में बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया मौलाना अब्दुल कादिर लूनी साहब ने। मौलाना साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मौलाना साहब, बेशतर इल्जामात लग रहे हैं मौलाना फजलुर रहमान पे, लेकिन उनकी हिमायत पे तो सऊदी अरब से भी जमीयत उलमा इस्लाम फे के बहुत से अराकीन और कारकुनान सामने आ गए हैं कि हम मौलाना के साथ हैं। उनके खिलाफ जो कैंपेन चल रही है वो सारी की सारी मुनज़्ज़म मनसूबा बंदी के तहत चल रही है। आप भी यही राय रखते हैं? नहीं, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मैं तो सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने मुझे लाइन पे लिया। आपको मालूम होना चाहिए कि जमीयत उलमा इस्लाम नजरियाती ने सबसे पहले जो है वो मौलाना फजलुर रहमान साहब के खिलाफ आवाज उठाया। वो इसलिए कि 2008 से कबल तकरीबन 13 साल पहले हम मुसलसल जमाती इदारों में ये कोशिश करते रहे कि जमात जो है वो अपने खतूत पे चलें, जमात के जो उसूल है उस उसूल के मुताबिक चलें, लेकिन बिलाखिर हम मायूस होकर के हम जमात से अलहदा हो गए। खुद हमें निकाला नहीं किया है बल्कि हम खुद अलहदा हो गए। हमने कहा इस जमात में रहना अब बायस सवाब नहीं है बल्कि बायस अजाब होगा। वो इसलिए कि जमीयत उलमा इस्लाम उनमें उसूल परस्ती खत्म हो गई। जमीयत उलमा इस्लाम में उसूल की पासदारी का नाम तक खत्म हो गया है और उसकी सरपरस्ती जो है वो मौलाना फजलुर रहमान साहब खुद कर रहे थे। मौलाना अब्दुल कादिर साहब, आप 30 साल तक उनके रफीक रहे, उनकी जमात में रहे, बड़े करीबी साथियों में आपका शुमार होता था। कौन सी ऐसी गलती मौलाना फजलुर रहमान से होगी कि आप समझते हैं कि उनके साथ रहना अब सवाब नहीं गुनाह है? बुनियादी तौर पे दो चीजें मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा। सबसे पहली बात तो ये थी कि जमीयत उलमा इस्लाम के अंदर जो मंबरसाजी होती थी उसमें जेलसाजी शुरू हो गई और जब जेलसाजी शुरू होती है तो यूनिट से लेकर के मरकज तक तमाम जो इलेक्शन होता था वो जेली बुनियादों पे होता था। तो हमने ये सवाल उठाया मौलाना साहब से कि हम एक दीनी जमात है, अगर दीनी जमात में जेली मंबरसाजी होती है और जो पैसे वाले लोग थे उन्होंने घरों में बैठ करके रुकनसाजी की, हजारों लोगों के घरों में बैठ करके रुकनसाजी किया करते थे जिसकी बुनियाद पे यूनिट बनता था, तहसील बनता था, जिला बनता था, सूबा और मरकज बनता था, वो जेली था सारा। दूसरी बात ये थी कि हमारे 1988 से लेकर के 2008 तक खुसूसन बलूचिस्तान में और के में जो है हमारी कोलिशन गवर्नमेंट आती थी, हमारे वज़रा ने करप्शन शुरू किया है और हमने कई मौकों पे जमात के इदारों में बैठ करके हमने उनके करप्शन को मौलाना साहब पे आयान किया। बिल आखिरकार हम मायूस हो गए हैं। हमें ये मौलाना साहब पे कौन कौन से वजीर करप्शन करते थे? आप कोई नाम तो होंगे ना, बलूचिस्तान और केपी के में कौन कौन से थे? बलूचिस्तान के जितने वजीर गुजरे हैं मौलाना अब्दुल वासी साहब हैं और इसी तरीके से मौलाना फैजुल्लाह साहब हैं, मौलाना अमीर जमान साहब है, जितने वजीर गुजरे हैं इन 10 सालों में उन्होंने सब ने करप्शन किया है। और अब हमने करप्शन जो मौलाना साहब को बैठा करके हमने कहा कि ये करप्शन है, अगर हमने करप्शन साबित नहीं किया तो जमात के अंदर तो जेल नहीं है, पाकिस्तान के किसी भी मदरसे को हमारे लिए जेल मुंतखब कर लें, आपके हुक्म पे हम बैठ जाएंगे। अगर हमने साबित कर दिया फिर कम से कम अगर और कार्रवाई आप नहीं कर सकते हैं, कम से कम उसको आइंदा इलेक्शन के लिए टिकट से महरूम रखा जाए। लेकिन इस पे भी मौलाना साहब तैयार नहीं हुए। वजह क्या थी? मौलाना साहब क्यों नहीं तैयार होते थे? तो हम इस नतीजे पे पहुंच गए। नहीं, मौलाना साहब क्यों नहीं तैयार होते थे? वजह क्या थी? शायद मौलाना साहब जो है वो खुद उसमें मुलव्वस रहे। मौलाना साहब, हाफिज हुसैन अहमद साहब ने यह कहा कि आज़ादी मार्च भी पैसे लेकर किया गया और अब जो लॉन्ग मार्च होने जा रहा है इसमें भी वो 5 अरब रुपया ले रहे हैं। तो आपके नजदीक क्या मौलाना की शख्सियत ऐसी है कि किसी दूसरे से पैसे लेकर तहरीकें चलाएं? जमीयत उलमा इस्लाम नजरियाती का शुरू से ये मौकफ है कि मौलाना साहब ने अभी ठेका लिया है, वो अपने कारकुनों को ठेके पे इस्तेमाल कर रहे हैं। ये तहरीक जो है ये जमीयत उलमा इस्लाम की नहीं है, ये तहरीक मुस्लिम लीग की है या पीपल्स पार्टी के हैं। मौलाना साहब को ठेके पे दिया है, कारकुन मौलाना साहब का होगा
اور پیسے جو ہے وہ نون کا اور پیپلز پارٹی کا ہوگا۔ اچھا یہ تو بتائیں مجھے کہ ایک الزام یہ بھی لگتا ہے کہ سینٹ کی نشستیں بیچی جاتی تھی، جمعیت علماء اسلام جو ہے اس کی قیادت سینٹ کی نشستیں بیچتی تھی، ایسے لوگوں کو سینٹ کے ٹکٹ دیا جاتا تھا جن کا کبھی تعلق نہیں تھا، ایسا کوئی ہے واقعہ؟ بالکل 100% یہ بات درست ہے۔ طلحہ محمود کہاں سے آیا ہے؟ وہ جمعیت علماء اسلام کا بنیادی رکن تو نہیں رہا ہے، وہ باہر سے آ کر کے انہوں نے ٹکٹ پیسوں پہ لیا اور جمعیت علماء اسلام کا سینیٹر بن گیا۔ جمعیت علماء اسلام میں تو ایسے پرانے لوگ، مخلص لوگ، شیخ الحدیث، شیخ القرآن، وہ پاکستان میں کئی تعداد میں ہیں، سینکڑوں کے نہیں بلکہ ہزاروں کی تعداد میں بیٹھے ہیں، ان کو ٹکٹ نہیں ملا، طلحہ محمود کو ملا ہے۔ مجھے کوئی بتا دیں کہ طلحہ محمود نے ایک دن جمعیت علماء اسلام کی بنیادی رکنیت اور ایک کارکن کی حیثیت سے کام کیا ہو؟ کل کچھ چیز سننے میں آئی تھی کہ آپ کے کوئٹہ سے کوئی بڑی اہم شخصیت جو ہے وہ گاڑی خرید رہی ہے نان کسٹم پیڈ، کوئی ایسا معاملہ، یہ بڑا شور مچا ہوا ہے۔ اس کی تو بہت ساری مثالیں ہیں، ہم تو گزشتہ 10 سالوں میں تک چکے ہیں کہ ہم یہ باتیں عوام کو بتا رہے ہیں، لیکن اب افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ الیکٹرانک میڈیا پہ ہمیں جو ہے موقع نہیں مل رہا ہے کہ ہم ان باتوں کا راز جو ہے وہ پاش کر دیں۔ بہت سارے وہ لوگ جمعیت کے وہ وزیر جو موٹر سائیکل تک نہیں رکھتے تھے، جو اسمبلی میں آئے، آج ان کے لندن میں جو ہے وہ فلیٹیں ہیں۔ آج لندن میں فلیٹ ہیں؟ کس کے فلیٹ ہے لندن میں مولانا صاحب؟ یہ بہت بڑا الزام ہے، آپ کو ثابت کرنا پڑ جائے گا، کس کے فلائٹ ہے لندن میں؟ نہیں، ثابت کرنا تو نیب کا کام ہے، ہم نشاندہی کر سکتے ہیں۔ نشاندہی کرتے چلے، کس کے فلائٹ ہے؟ نام ہی لے دیں، کس کا فلائٹ ہے؟ میرے خیال میں سب کو پتا ہے کہ اسلام رسانی صاحب کو بھی پتا ہے، جو وزیر اعلیٰ تھے وہ اس میں رہے بھی ہیں، جب وزیر اعلیٰ تھے وہ لندن میں گئے۔ نام تو بتا دیں کس کا، ہم تو ابھی تک نواز شریف صاحب کے فلائٹ سمجھتے ہیں۔ میں نے وزراء کا نام لیا، سابقین کا، ان میں سے کسی ایک کا ہے۔ اچھا، یعنی سابق جو وزراء جن کا تعلق جمعیت علماء اسلام سے رہا، انہی میں سے کسی کے فلیٹس لندن میں بھی موجود ہیں۔ مولانا صاحب، کیا حافظ حسین احمد صاحب کی اس بات کی بھی تائید کرتے ہیں کہ جمعیت علماء اسلام فے کے ایک رہنما نے اسٹیبلشمنٹ سے بھی رابطہ کیا کہ بلوچستان کی حکومت دے دیں؟ بالکل، اس کے تو 2008 میں تو اس پہ جھگڑا چل رہا تھا جمعیت علماء اسلام میں، جو مولانا صاحب کہتے تھے کہ کیفے کا جو حکومت ہیں وہ ہمارے حوالے کر دیں، اور یہاں بلوچستان سے لوگ کہہ رہے تھے کہ بلوچستان کی مکمل حکومت جو ہے وہ ہمیں حوالے کر دیا جائے۔ یہ تو کافی مشہور بات ہے جمعیت کے صفوں میں۔ یعنی یہ بیان ثبوت ہے کہ آپ نے جب رائے مانگی، آپ نے جب اقتدار مانگا، اس سے انکار ہوا تو پھر آپ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہو گئے؟ بالکل ایسے ہی ہے۔ اچھا یہ تو مجھے بتا دیں، پھر جو ہے وہ جب وقت آئے گا اقتدار کا، پھر مولانا صاحب ان کے ساتھ رابطے کریں گے۔ اچھا پھر چلے، وہ ادارے سب کے ہوتے ہیں، سب کو کرنا چاہیے۔ یہ تو بتا دیں کہ آنے والے دنوں میں سینٹ کا پھر الیکشن آ رہا ہے، کے پی کے اور بلوچستان کے اندر کیا آپ کی جو جماعت ہے صاحب کا، آپ تو اب نظریاتی گروپ ہیں، ان کے ارکان جو ہیں اپنے ہی لوگوں کو ووٹ دیں گے یا پھر پیسے کا کوئی چکر چلے گا؟ جہاں تک زمینی حقائق ہیں تو جمعیت علماء اسلام یہاں پر ہر ضلع کی سطح پہ 2-3 گروپوں میں تقسیم ہے، یہاں پر اندر کی لڑائیاں شروع ہیں۔ مولانا صاحب تو ابھی پی ڈی ایم کے صدر ہیں، ان کو پتہ نہیں چل رہا ہے، جب وہ جماعت کے اپنے صفوں میں آئیں گے تو ان کو پتہ چلے گا کہ انہوں نے کتنا کمایا ہے اور کتنا کھویا ہے۔ تو جمعیت علماء اسلام اس وقت بنیادی طور پہ جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ جو ہے وہ پورے پاکستان میں ہر ضلع۔ چلیں یہ بتا دیں، آپ جب ساتھ رہے، آپ بڑا ساتھ، جتنا عرصہ آپ ساتھ رہے، یہ ایک الزام ہے کہ دوسرے ممالک سے فنڈنگ ہوتی تھی اور وہ فنڈنگ جو ہے آپ کی جماعت کو، جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان جو ہے ان کو ہوتی تھی، ایسا کوئی تھا؟ بالکل تھا، لیبیا سے فنڈ ملتا تھا اور سعودی عرب ممالک سے فنڈ ملتا تھا، یہ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ تو یہ ڈسکس ہوتا تھا کہ یہاں سے فنڈ آیا ہے اور اتنا فنڈ آیا ہے، اس کی شفافیت یا کوئی معاملات ایسے ڈسکس ہوتے ہیں؟ مرکز پہ سطح پہ مولانا صاحب اور ان کے ہمنوا لوگ جو ہے وہ تقسیم کرتے تھے، نچلے سطح تک، صوبوں تک یہ بات جو ہے صرف سننے کی حد تک پہنچتا تھا کہ فنڈ آ رہا ہے، لیکن پتہ نہیں چل رہا ہے، کسی صوبے پہ یہ فنڈ خرچ نہیں ہوا ہے، بلکہ مولانا صاحب اور ان کے مرکزی مجلس عاملت تک یہ محدود تھا کہ وہ کہاں پر خرچ کرتے ہیں۔ بظاہر ہم نے نہیں دیکھا کہ انہوں نے۔ مولانا صاحب ایک آخری سوال، اگر نیب آپ کو بطور گواہ ان کے پرانے رفیق بلائے کہ آپ آئیں اور بتائیں کہ کیا انہوں نے پیسے لیے، کیا انہوں نے جائیداد بنائی، تو جائیں گے نیب میں؟ جمعیت علماء اسلام نظریاتی کا یہ موقف ہے کہ جمعیت علماء اسلام
फजल रहमान ग्रुप के जितने वज़रा बलूचिस्तान में गुजरे हैं या केपी में गुजरे हैं, उन सब का मुआसबा होना चाहिए। और मैं समझता हूं कि बहुत सारे लोग तैयार हो जाएंगे अगर वो सही मानों में एहतसाब शुरू करें बलूचिस्तान और केपी में। अब तक तो हम जो है नेब का सिर्फ नाम सुन रहे हैं, या बलूचिस्तान में नेब की कोई कार्रवाई नहीं है, केपी में कोई कार्रवाई नहीं है। साबिका वज़रा जो जमीयत उलमा इस्लाम के क्या मौलाना फजलुर रहमान पे जो इल्जाम लगे हैं, जो नैब ने नोटिस दिए हैं, आप समझते हैं, चले वज़रा का तो हो गया कि उन्होंने किया होगा, आप कह रहे हैं, तो क्या आप समझते हैं कि मौलाना साहब ने भी कोई करप्शन की होगी? बिल्कुल की है। वज़रा उस वक्त तक कर नहीं सकते जब तक मौलाना की रजामंदी शामिल ना हो। यानी आपके नजदीक मौलाना ने इजाजत दी, मौलाना के इशारे पर करप्शन की गई और मौलाना ने भी किकबैक्स वसूल किए। बगैर कोई भी मेंबर केपी की या बलूचिस्तान के वो नहीं कर सकते हैं। और हमारी शिकायत मौलाना साहब से यही रहती थी कि बासियत मरकजी अमीर का आपका फर्ज मनसबी है। बारहा शिकायत की गई, नजरियाती तौर पे जब इख्तलाफ बहुत बड़ा तो इसलिए आपने अलहदगी इख्तियार करना ही मुनासिब समझा। बहुत शुक्रिया मौलाना अब्दुल गनी साहब इस हवाले से अपना वक्त देने के लिए।